बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़ुबैर ख़ान आपको अपने चैनल वॉइस ऑफ ट्रुथ VOT में खुशामदीद कहता है। आज इतवार का रोज़ है और फरवरी की 5 तारीख। ये चीनी गुब्बारा का क्या मसला है और अमेरिका के साथ इसका क्या तल्लुक़ है, आज के प्रोग्राम में इस बारे में कुछ मुख्तसरन बात की जाएगी। उम्मीद है आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। अब जो ताज़ा तरीन इतलात मिली हैं उनके मुताबिक जो अमरीकी दफ़ाई अफवाज है उन्होंने कई रोज़ से अमरीकी फ़ज़ाई हदूद में परवाज़ करने वाले चीनी जासूसी गुब्बारा को कैरोलिना के मशरक़ी साहिल पर मार गिराया और इसका मलबा जो है वो समुंदर में गिरा है। पहले अमरीकी दिफाई अफवाज इसका इंतज़ार करती रहीं कि ये गुब्बारा किसी ऐसी जगह पर पहुंच जाए ताकि मार गिराने पर इसका जो मलबा है वो ज़मीन पर ना गिरे और आबादी को भी कोई नुकसान ना पहुंचे। अब चीन ने ये जो उसका गुब्बारा मार गिराया, अमेरिका ने उस पर शदीद एहतजाज किया है, क्योंकि बकौल चीन के ये मौसमियाती तगैर जो होता है, मौसमियाती तब्दीलियाँ जो होती हैं उसके बारे में तहकीक करने वाला एक सिविल गुब्बारा था। और चीन के मुताबिक ऐसे गुब्बारे को मार गिराना बैनुल अक़वामी जो क़वानीन हैं या जो आपस में ट्रीटीज़ या मुआहदे हुए हैं उसकी ये एक किस्म की संगीन खिलाफ वर्जी है। ताहम अमेरिका ने कहा है कि ये एक जासूसी गुब्बारा था, इसलिए अमेरिकी हुक्म जो अमेरिकी सदर है उसके हुक्म के तहत इसको मार गिराया गया है। इसी तरह एक और इतला के मुताबिक अगले हफ्ते जो अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा का चीन का मुजवज़ा दौरा था उसको भी मुलतवी कर दिया गया और मसला यही बताया गया कि ये जो गुब्बारे की वजह से दोनों ममालिक में थोड़ी सी टेंशन पैदा हो गई है, तो उस वजह से फ़ौरी ये दौरा नहीं होगा और बाद में फिर इसकी कोई तारीख़ का तयन किया जाएगा। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि ये तकनीक का या टेक्नोलॉजी का दौर है और जो सैटेलाइट्स हैं वो सारी फ़ज़ा में हर मुल्क ने अपने छोड़े हुए हैं, तो उनकी मौजूदगी में ये गुब्बारा के ज़रिए ही जासूसी करनी क्यों ज़रूरी थी। तो इस बारे में एक वजाहत ये की जाती है कि ये जो गुब्बारे का तरीक़ा है जासूसी करने का, ये बहुत सस्ता तरीक़ा है। गुब्बारा साइज़ में भी छोटा होता है और बहुत ही छोटे मिनिएचर किस्म के जो अपरेटस होता है या आप आलात कह लें, वो इसमें फ़िट करके बहुत कम लागत से जो किसी भी मुल्क के मतलूबा मकासद होते हैं उनको बहुत कम ख़र्च पे उनको हासिल कर लिया जाता है। अब एक तरफ चाइना का दावा है कि ये एक सिविल गुब्बारा था जो मौसमियाती तगैर की तहकीकात या उसके बारे में स्टडी के लिए छोड़ा गया था, जबकि अमेरिका कहता है कि ये जासूसी गुब्बारा था। तो अब देखते हैं कि अमेरिका को इस पे जासूसी गुब्बारा होने का शक क्यों हुआ। दरअसल ये जो गुब्बारा था ये अमेरिका की एक रियासत है मोंटाना, जैसा कि आप इस स्केच में भी देख रहे हैं। ऊपर नॉर्थ में ये एक रियासत है जिसकी सरहद जो है वो कनाडा के सूबा ब्रिटिश कोलंबिया से मिलती है। ये वहाँ परवाज़ कर रहा था। अब इस रियासत में ये जो मोंटाना है वहाँ पे अमेरिकी एयरफोर्स का एक बेस है जिसके कुर्बो जवार में एक बहुत बड़ी जगह है और इस बहुत बड़ी जगह पर 100 से ज़्यादा इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिज़ाइल्स तैयारी हालत में, मतलब रेडी टू फायर की हालत में ज़ेर ज़मीन सी लोज़ में रखे हुए हैं। ये जो लफ्ज़ सी लोज़ है दरअसल ये एक, जैसे आप तस्वीर में देख रहे हैं, एक मखरूती शक्ल का सिलेंडर होता है। इसमें ये ICBMs यानी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिज़ाइल्स जो हैं ये तैयारी हालत में ज़ेर ज़मीन स्टोर किए जाते हैं और जब ज़रूरत पड़े तो इनको फायरिंग के लिए तैयार कर लिया जाता है। ये जो मिज़ाइल यहाँ इस जगह स्टोर किए गए हैं ये न्यूक्लियर वार हेड भी अपने ऊपर फिट करके ले जा सकते हैं और इनका रेंज जो बताया जा रहा है वो तकरीबन 6000 किलोमीटर है। और ये जो जगह है ये अमेरिकन जो स्ट्रेटेजिक कमांड है, स्ट्रेटेजिक कमांड उसको कहते हैं, जो न्यूक्लियर हथियारों की रखना, स्टोर करना, उनकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी, उनकी मूवमेंट्स और उनको फायर वगैरह करना इस कमांड का हिस्सा होता है। तो ये जो जगह है स्टोरेज की ये अमेरिकन स्ट्रेटेजिक कमांड का हिस्सा है जो इन सारी चीज़ों के लिए ज़िम्मेदार है।
اب جس جگہ یہ میزائل سٹور کیے گئے ہیں ان کے قرب و جوار میں موبائل فون سروس کے لیے کچھ وائرلیس ٹاور کا نیٹ ورک سسٹم بچھایا گیا ہے، اور یہ جو وائرلیس ٹاورز کا نیٹ سسٹم ہے یہ آپ غور سے سنیں کہ وہ چائنا کی ہوائی کمپنی کا تیار کردہ ہے، اور امریکی خفیہ ایجنسی کے مطابق چائنا اس جاسوسی غبارہ کی مدد سے جو اس نے اس علاقہ میں اس جاسوسی غبارہ کو پرواز کے لیے بھیجا، دراصل وہ ان نصب شدہ ٹاورز کے نیٹ ورک میں جو موجود چائنا ٹیکنالوجی ہے اس کی مدد سے امریکن ICBM یعنی انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائلوں کے بارے میں تازہ ترین اطلاعات حاصل کرنا چاہتا تھا، اور اسی طرح امریکہ یہ بھی ٹیسٹ کرنا چاہتا تھا کہ یہاں پہ جو اس نے وائرلیس ٹاورز اور فون کے لیے جو اپنا نیٹ ورکنگ سسٹم بچھایا ہوا ہے، کیا وہ اس سسٹم کے ذریعے امریکن وہ کمپیوٹر سسٹم جس کے ذریعے یہ ICBM یا میزائلز وغیرہ انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائلز کنٹرول ہوتے ہیں، کیا وہ امریکہ کے اس کمپیوٹر سسٹم پر بھی اپنے ان ٹاورز کی ٹیکنالوجی کی وجہ سے اثر انداز ہو سکتا ہے یا نہیں؟ تو یہ دو باتیں تھیں کہ تازہ ترین صورتحال امریکن سٹوریج کی، کہ وہاں پہ جو ICBM سٹور کیے گئے ان کی اس وقت تازہ ترین صورتحال کیا ہے، نمبر دو کیا یہاں پہ جو ہوائی کمپنی کی طرف سے چائنیز ٹیکنالوجی پر مبنی ایک وائرلیس ٹاور سسٹم نصب ہے، کیا چائنا اس ٹیکنالوجی کی مدد سے امریکن کمپیوٹر سسٹمز جو کہ ICBM کے ساتھ کنیکٹڈ ہے اس پر اثر انداز ہو سکتا ہے یا نہیں؟ تو جب یہ دو وجوہات امریکن خفیہ ایجنسی کے سامنے آئیں تو انہوں نے اس کو جاسوسی غبارہ دے کر مار گرایا۔ اس کے علاوہ ایک اور بھی جو ہے وہ خبر نکالی گئی ہے کہ امریکن اسٹیبلشمنٹ میں جو اینٹی چائنا لابی ہے وہ بہت سٹرانگ ہے، اور انہوں نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے چائنا کے اس غبارہ کو ایک جاسوسی غبارہ قرار دلوایا ہے، اور اسی طرح امریکن صدر پر پریشر ڈال کے اس کو مار گرانے کا حکم لیا، اور پھر ساتھ ہی انہوں نے پورا اپنا پریشر ڈال کے جو وزیر خارجہ کا دورہ چین تھا اس کو بھی ملتوی کروا دیا ہے۔ اور اس اینٹی چائنا لابی جو کہ امریکن اسٹیبلشمنٹ میں موجود ہے ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ ان دونوں ممالک میں ایک حد تک جو دوریاں ہیں وہ برقرار رہیں اور یہ بہت زیادہ کلوز آپس میں نہ ہوں۔ اب یہ جو امریکن فضاؤں میں یہ غبارہ دیکھا گیا تھا اس کے بعد کولمبیا اور یہ کوسٹاریکا ہے جو آپ نقشے میں دیکھ رہے ہیں، تو کولمبیا کی ایئر فورس نے بھی 3 فروری کو یہ اعلان کیا کہ ان کی ایئر سپیس میں بھی ایک غبارہ کی موجودگی پائی گئی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ علم نہیں ہو سکا، ابھی انویسٹیگیشن جاری ہے کہ یہ کس ملک کا غبارہ ہو سکتا ہے، اور اب اس وقت تک وہ کولمبیا کی فضائی حدود سے غبارہ جو ہے وہ نکل چکا ہے۔ اور ساتھ ہی پھر جو ایک ملک کوسٹاریکا ہے اس نے ہفتے کے روز یعنی کل یہ اعلان کیا کہ اس کا جو دارالحکومت ہے سان جوز اس کی فضاؤں میں بھی ایک غبارہ دیکھا گیا، اور انہوں نے اس کو کنفرم کیا ہے کہ یہ وہ غبارہ نہیں جو کہ کوسٹاریکا میں دیکھا گیا، بلکہ یہ چائنا کے غبارے سے جو امریکہ میں ڈیٹیکٹ ہوا تھا اس سے کوئی ملتا جلتا غبارہ ہے۔ لیکن پھر انہوں نے کہا کہ چونکہ یہ فوری طور پہ کوسٹاریکا کی جو ہے وہ فضاؤں سے نکل گیا تھا، اس لیے انہوں نے کوئی ضرورت اس چیز کی محسوس نہیں کی کہ اس کے بارے میں مزید کوئی تحقیق کی جائے یا کوئی ایکشن لیا جائے۔ تو یہ 2 ممالک اور ہیں مزید امریکہ کا علاوہ جنہوں نے یہ غباروں کی موجودگی جو ہے اس کے بارے میں اعلان کیا ہے۔ تو اب ناظرین دیکھتے ہیں کہ آئندہ چند دنوں میں یہ جو غبارہ ٹیکٹکس شروع ہو گئی ہے اور یہ ایک نیا طرز جو ہے وہ ایک دوسرے پہ الزامات لگانے یا جاسوسی کرنے کا جو طریقہ چل پڑا ہے، اس کا اگلے دنوں میں کیا نتیجہ نکلتا ہے۔